नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर में हूँ आपका मेज़बान याहिया सुल्तान और हमारे साथ है इस वक्त आज वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला क़ैमशी नासिर असलमानी। नासिर साहब, आपने दिल्ली जंतर मंतर पे नेशनल कॉन्फ्रेंस गई, अगला कदम नेशनल कॉन्फ्रेंस का क्या हो सकता है? हमने कोशिश की कि हम दिल्ली जाके उनको उस वादे की याद दहानी करें, वो हो गया। अब पार्टी की आला क़यादत और बाकी सब लोग दोबारा मिलेंगे और एक मुकम्मल लाहेअमल तय करेंगे। उसी के तर्ज पे हम आपको भी वो प्रोग्राम देंगे कि क्या किया जाए। जैसे उस दिन आपने देखा, हमने दिल्ली में जो है वहाँ जंतर मंतर जाके उनको थोड़ा सा होशियार करने की कोशिश की और हमने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स भी किया। अगला कदम इंशाल्लाह कुछ दिनों में आपसे शेयर करेंगे। आपको लगता है कि अगर आपसे ये पूछा जाए कि क्या उम्मीद है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के ही दौर में जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा वापस मिलेगा? जैसे मैंने पहले भी कहा, ये कोई एहसान नहीं, ये वादा है जम्मू कश्मीर की आवाम के साथ, और उसी वादे की बुनियाद पे जम्मू कश्मीर की आवाम ने पिछले इलेक्शन में बढ़ के चढ़ के हिस्सा लिया। तो वो चाहते हैं कि उनकी जो इज्जत नफ्स है, उनकी जो कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटीज है, वो रिस्टोर हो जाए। और हम चाहते हैं कि इसमें और तवालत जरूरत ही नहीं है। ये नेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए नहीं है, ये हमारी किसी ज़ात के लिए नहीं है, ये पूरी जम्मू कश्मीर की आवाम के लिए है और इसमें और तवालत करने का कोई जवाब बनता नहीं। आपको जिस तरह आज हम कहेंगे कि एक पॉलिटिकल सिनेरियो जो आज के डेट में चल रहा है, एक दूसरे पर ज़बान दराजी की जा रही है, गाली गलौज किया जा रहा है, मुख्तलिफ पार्टियां आपस में कूद पड़ी है, इसके पर्सनल अटैक्स भी हो रहे हैं, क्या आपको लग रहा है कि सियासत में ये चीज़ें होनी चाहिए? इसमें दो चीज़ें, एक तो जो ज़ाती तौर पे एक दूसरे के पे हमले किए जा रहे हैं और गाली गलौज तक पहुंच गए, वो एक बदकिस्मती का आलम है। जम्मू कश्मीरी सियासत इतनी नीचे गिर जाएगी हमने कभी सोचा नहीं था। मैं भी हमारी तीसरी जनरेशन है सियासत में, इतना गिरावट देखी नहीं आज तक। ये तो एक तरफ है, उसकी तो हम सब जितनी भी मजम्मत करें तो वो कम है, क्योंकि सोसाइटी में एक वो अपना मयार और एक दूसरे के हकूक़ का लिहाज बरकरार रखना चाहिए। क्योंकि कोई ज़ाती जंग नहीं है हम लोगों की, हम लोग आवाम के लिए जंग लड़ रहे हैं। अगर सियासत में आए तो इस तरह की गिरावट और इस तरह के अल्फाज एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल करना, ये बड़े अफसोस की बात है। अब इसका दूसरा पहलू ये है कि जो इल्ज़ामात लगाए गए, इल्ज़ामात कोई छोटी नौयत के नहीं, बहुत गहरे नौयत के इल्ज़ामात हैं, और अगर ये सच है तो इसकी बाज़ाब्ता जो है तहकीकात होनी चाहिए और दोनों तरफ से ये जो इंकशाफात किए जा रहे हैं इसके बारे में सोचना पड़ेगा। हमको भी सोचना पड़ेगा, आवाम को भी इस बारे में सोचना पड़ेगा कि अंदर खाने क्या क्या साजिशें फिर चल रही थी जम्मू कश्मीर के आवाम के खिलाफ। तो इसका कुछ चीज़ों का तो जायजा जरूर लेना पड़ेगा। आपको लग रहा है जिस तरह इससे पहले भी कई दिनों पहले कहा गया कि नेशनल कॉन्फ्रेंस को तोड़ने की कोशिश की जा रही है, रुकूमात दिए जा रहे हैं, यानी कि आपको लग रहा है कि आने वाले वक्त में इस तरह की साजिशें जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ हो सकती है? क्या उनका मुकाबला नेशनल कॉन्फ्रेंस डटकर कर सकती है? लेकिन ऐसा कोई पहली बार नहीं है कि जब नेशनल कॉन्फ्रेंस के खिलाफ साजिशें नहीं की गई। यहाँ 1947 के बाद ही शुरुआत से ही नेशनल कॉन्फ्रेंस के खिलाफ ये साजिशें हुई हैं और ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है, जैसे मैंने पहले भी आपसे एक दफ़ा जिक्र किया था, कि ये सब मिलके नेशनल कॉन्फ्रेंस के खिलाफ है। उसकी यही एक वजह है जो आवाम को भी समझना चाहिए कि सिर्फ नेशनल कॉन्फ्रेंस ही आवाम की जो बात है, ये आवाम के हक की बात करती है, ये किसी एजेंसी की पैदावार नहीं है जैसे कि अब एक दूसरे का समझ आता है कि कौन कहाँ से बना है। ये ज़मीन से उठी हुई एक तहरीक थी जो शेर कश्मीर ने खड़ी की है और ये कभी इक़्तिदार के पीछे नहीं रही। आप अगर कुल मिला के देखें तो ज़्यादातर जेलों और जलाए वतनों में ही वक्त गुजरा है नेशनल कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप का। इसलिए इन सब का बनता है कि ये मिलके हमारे खिलाफ जो है महाज खोलते हैं और अब ये समझ आ रहा है कि ये अपने किसी उसूल पे नहीं वो करते हैं, इसके पीछे भी कुछ और मौरखात जो है लाक है जिसकी वजह से ये मजबूर हो जाते हैं हम हमारे खिलाफ बात करने का। अब तो ये है कि कुछ ऐसे इंकशाफात हो रहे हैं कि जो हमारे लिए भी सरप्राइजिंग है, चौंकाने वाले हैं कि क्या ये साजिशें किस हद तक हो रही थी।
تو ہم بھی دیکھ رہے ہیں, ہم بھی اس سچویشن کو واچ کر رہے ہیں. جس طرح آپ نے جنتر منتر پہ گئے تو آپ نے سبھی سیاسی پارٹیاں ہیں جموں کشمیر کے, انہیں دعوت نامہ ملا تھا, انہوں نے آپ سے پارٹیسپیشن نہیں کی, تو علیحدہ طور پر پی ڈی پی کی صدر بھی گئی, تو وہاں جس طرح کا بیان آیا اس پہ کھل کر آج شدید ردعمل. آپ کو کیا لگ رہا ہے, کیا اس کے پیچھے سازش تھی کہ علیحدہ جائے, آپ کے ساتھ نہ آئے؟ دیکھو واضح تو یہی ہے, میں نے دلی جانے سے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ بات آج واضح ہو جائے گی کہ کون سی جماعت اور کون سے جو ہے یہاں جموں کشمیر کی سیاست میں جتنے بھی یہ ہیں پلیئرز ہیں وہ چاہے لوگوں کے ساتھ ہیں یا لوگوں کے خلاف. آج یہ واضح ہو گیا کہ جب لوگوں کے حق کی بات چلی اور حق سب کو مل کے جانا چاہیے تھا, انہوں نے اپنا جو ہے ہاتھ چھوڑ کے یہ پیچھے ہٹ گئے اور انہوں نے لوگوں کا ساتھ نہیں دیا. اس میں اگر یہ مل کے جاتی تو لوگوں کی آواز اور مضبوط ہو جاتی ہے, کوئی ہماری ذاتی آواز مضبوط نہیں ہوتی, یہ نیشنل کانفرنس کی کوئی پارٹی مضبوط کرنے کی بات نہیں تھی. تو انہوں نے وہ واضح کر دیا, وہ لوگ بھی سمجھ گئے, وہ لوگ یہ چیزیں جان گئے, اور لوگ یہ پہلے سے بھی سمجھتے تھے. تو آج تو بالکل واضح ہو گیا کہ یہ لوگوں کے حق کی بات کے لیے کبھی بات نہیں کریں گے. اسی طرح اب آپ دیکھ لیجئے, یہ خود جاتے ہیں انڈیویجول کس باز کے لیے جاتے ہیں وہ یہ جانے, پھر وہاں جا کے ان کے کیا بیانات آتے ہیں وہ بھی واضح ہو گئے, پھر بیانوں پہ ایک دوسرے پہ یہ کیسے الزامات لگاتے ہیں. ایک کیا ہے, پہلے تو انہوں نے ہم کو بھی گمراہ کرنے کی کوشش کی کہ ان کی طرف سے ایک جو بیان آیا کہ یہ جی فیک ویڈیو ہے یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا, پھر خود ہی لیڈرشپ نے کہا نہیں جی ایسی کوئی بات نہیں ہے, یہ بات ہم نے کہی ہے. اگر جنہوں نے یہ کہا تھا کہ فیک ویڈیو ہے تو ان کی بات تو بالکل غلط ثابت ہوئی, ان کو بھی تو عوام سے معافی مانگنی چاہیے کہ انہوں نے کیوں گمراہ کرنے کی کوشش کی. اتنا بالکل انہوں نے فار گرانٹیڈ لیا ہے جموں کشمیر کی عوام کو کہ کوئی بھی بات پھیلا دیتے ہیں, کسی کے خلاف بھی کوئی غلط بات لوگوں میں ڈال دیتے ہیں, کوئی بھی جو ہے پروپیگنڈا جھوٹا شروع کر دیتے ہیں, کہیں تو ان کی بھی جواب مل رہی ہوگی. گزشتہ روز جو ہے پہلگام میں ایک اٹیک ہوا ہے جس میں جو مزدور تھے ان پر اٹیک ہوا, تو نیشنل کانفرنس اس کی کس طرح کی مذمت کرتی ہے؟ یہ تو بہت جو ہے افسوسناک بات ہے. ہم نے اس کو جتنے بھی سخت الفاظ میں مذمت کی جائے وہ کم ہے. بیچارے نہایتے جو وہاں اپنا روزگار کمانے کے لیے آئے تھے ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اللہ کرے کہ اب یہ کسی طرح سے یہاں جموں کشمیر میں یہ مارنے کا سلسلہ بند ہو جانا چاہیے. کافی حد تک کوشش کی جا رہی تھی, اور مجھے یہ بھی آپ کی طرف سے جو ہمارے سیکورٹی کارپوریٹ ہے ان کو کسی طرح سے اور زیادہ چوکنا ہونے کی ضرورت ہے کہ ان کی اپنی جو گراؤنڈ انٹیلیجنس اور باقی چیزیں اس کو بہت مضبوط کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ایسے واقعات دوبارہ پیش نہ ہو. اس طرح اس سے پہلے بھی کئی دنوں پہلے کہا گیا کہ نیشنل کانفرنس کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے, رکومات دیے جا رہے ہیں, یعنی کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ آنے والے وقت میں اس طرح کی سازشیں جو ہے نیشنل کانفرنس کی طرف ہو سکتی ہے, کیا ان کا مقابلہ نیشنل کانفرنس ڈٹ کر سکتی ہے؟ ایسا کوئی پہلی بار نہیں ہے کہ جب نیشنل کانفرنس کے خلاف سازشیں نہیں کی گئی. یہاں 1947 کے بعد ہی شروعات سے ہی نیشنل کانفرنس کے خلاف یہ سازشیں ہوئی ہیں, اور یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے, جیسے میں نے پہلے بھی آپ سے ایک دفعہ ذکر کیا تھا کہ یہ سب مل کے نیشنل کانفرنس کے خلاف ہے. اس کی یہی ایک وجہ ہے جو عوام کو بھی سمجھنا چاہیے کہ صرف نیشنل کانفرنس ہی عوام کی جو بات ہے, یہ عوام کے حق کی بات کرتی ہے, یہ کسی ایجنسی کی پیداوار نہیں ہے جیسے کہ ایک دوسرے کا سمجھ آتا ہے کہ کون کہاں سے بنا ہے. یہ زمین سے اٹھی ہوئی ایک تحریک تھی جو شیر کشمیر نے کھڑی کی ہے, اور یہ کبھی اقتدار کے پیچھے نہیں رہی. آپ اگر کل ملا کے دیکھیں تو زیادہ تر جیلوں اور جلائے وطنوں میں ہی وقت گزرا ہے نیشنل کانفرنس کی لیڈرشپ کا. اس لیے ان سب کا بنتا ہے کہ یہ مل کے ہمارے خلاف جو ہے محاذ کھولتے ہیں, اور اب یہ سمجھ آ رہا ہے کہ یہ اپنے کسی اصول پہ نہیں وہ کرتے ہیں, اس کے پیچھے بھی کچھ اور مورخات جو ہیں لاحق ہیں جس کی